वबरकातुहू। इस चैलेंज का क्या नंबर है? ये मैंने भी अब फरमाइश बंदों की काफ़ी आई है कि ये आप अपना प्रोग्राम अपने नेट पे इस पे शुरू करें। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज तक तैयार कर लिया। अभी नवे नवे मेरे प्रोग्राम काफ़ी पढ़े हैं जो पढ़ नहीं सका। अब वो मैं अपने इसी में पेश करूँगा इंशाअल्लाह। उम्मीद रखता हूँ आप प्यार मोहब्बत से सुनेंगे, दुआओं में याद रखेंगे। फरमाया करबल में तेरा मज़लूम वो नवासा याद आता है, नवासा याद आता है। करबल में तेरा मज़लूम कुंबा प्यासा याद आता है, प्यासा याद आता है। नबी जी तेरा मज़लूम नवासा याद आता है, नवासा याद आता है। किया ज़ालिमों ने बंद पानी, न तूने सर झुकाया था। किया ज़ालिम ने बंद पानी, न तूने सर झुकाया था, न तूने सर झुकाया था। तेरी जुर्रत शुजाअत का, तेरी जुर्रत शुजाअत का वो खुलासा याद आता है, खुलासा याद आता है। नफासक की थी बैयत, बचाया दीन यूं तूने, बचाया दीन यूं तूने। नफासक की थी बैयत, बचाया दीन यूं तूने। बातिल के मुंह पर वो तमाचा याद आता है, मारा बातिल के मुंह पर वो तमाचा याद आता है, तमाचा याद आता है। नबी जी तेरा मज़लूम वो नवासा याद आता है, नवासा याद आता है। जब आखिरी टाइम हज़रत हुसैन ने जाके आखिरी खुतबा दिया बहन को, सब्र करना, अब शायद हमारी मुलाकात हौज़े कौसर पे होगी। बहन को तसल्ली दे के कहते हैं वावेला नहीं करना, पर्दे का ख्याल करना है। बहन को कहते हैं बहन सब्र करना है। बहन कहती है भाई को इंशाअल्लाह मैं सब्र करूँगी। भाई ने बहन को क्या कहा, सब्र करना मेरी बहना, रज़ा रब पे राज़ी रहना, रज़ा रब पे राज़ी रहना, रज़ा रब पे राज़ी रहना। मिलेंगे हौज़े कौसर पर, मिलेंगे हौज़े कौसर पर, वो दिलासा याद आता है, दिलासा याद आता है। नबी जी तेरा मज़लूम नवासा याद आता है, नवासा याद आता है। करबल में तेरा कुंबा वो प्यासा याद आता है, प्यासा याद आता है। हज़रत ज़ैनब वीर को कहती है वीरा, जो जाता है यो मैदान में वो वापस तो नहीं आता। जो जाता है मैदान में वो वापस तो नहीं आता, वो वापस तो नहीं आता।
وہ واپس تو نہیں آتا. گلے لایا چوما ماتھا ملالا یاد آتا ہے. چوما ماتھا کہا بھیا جو جاتا ہے وہ میدان میں وہ واپس تو نہیں آتا. وہ واپس تو نہیں آتا. گلے لایا چوما ماتھا بوسا یاد آتا ہے. خدا کا دین بچاؤں گی صبر کر کے دکھاؤں گی. خدا کے دین پر گھر کا گھر میں لوٹاؤں گی. گلے لایا چوما ماتھا وہ بوسا یاد آتا ہے. وہ دلاسا یاد آتا ہے. آگے حسین جب گئے تو کیا ہوا؟ جواں بیٹا علی اکبر دیا ننا علی اصغر. دیا ننا علی اصغر. دیا ننا علی اصغر. تیرا ننا علی اصغر پیاسا یاد آتا ہے. پیاسا یاد آتا ہے. تیرا ننا علی اصغر وہ پیاسا یاد آتا ہے. حسن بھائی کی وہ نشانی قاسم کی وہ جوانی کم سے نہ اون محمد کی دی تھی تو نے قربانی. دی تھی تو نے قربانی. زینب کی خالی جھولی کا وہ صدمہ یاد آتا ہے. زینب کی خالی جھولی کا وہ صدمہ یاد آتا ہے. وہ صدمہ یاد آتا ہے. آخری ٹائم علی اکبر جب شہید ہونے لب گر رہے ہیں کہنا چاہتے ہیں بیٹا کوئی آخری خواہش ہو میرے چند منٹوں کا مہمان. بیٹا عرض کی ابا ایک ہی بات ہے سغرا سے وعدہ کر کے آیا تھا ایک مہینے کے بعد میں تجھے لینے آ جاؤں گا. مدت گزر گئی حالات تبدیل ہو گئی. اگر یہاں چھوڑ کے چلا جاتا تو کل قیامت کے دن چاچے حسن کو کیا جواب دیتا؟ اکیلا بھائی میرا چھوڑ کے چلا گیا تھا. ابو جی یہ کافر کہتے بھاگ گیا بغید ہو گیا. مہربانی کرو میری بہن کو اگر پیغام پہنچ جائے کہہ دینا بے بس تھا میرے وس کا روگ نہ رہا تھا. حالات تبدیل ہو گئے. ابا ایک ہی بات کھا رہی ہے کیا وعدہ جو سغرا سے تجھے لینے میں آؤں گا. تجھے لینے میں آؤں گا. کیا